अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका फैसिलिटेटर। हमेशा की तरह एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और यहाँ भी होंगे, महफूज होंगे। आज मैं बात करूंगा बेड के सोर्स पर। बेड के सोर्स जिसे प्रेशर अल्सर या डेकोबेट्स अल्सर भी कहा जाता है, जिल्द की चोट की एक किस्म है जो उस वक़्त होती है जब जिस्म के बाज़ हिस्सों पर तवील दबाव या रगड़ लगाई जाती है। ये आमतौर पर ऐसे अफराद में नशो नुमा पाते हैं जिन्हें हरकत करने या पोजीशन तब्दील करने में दुश्वारी होती है, जैसे कि वो लोग जो बिस्तर पर हैं, वह व्हील चेयर इस्तेमाल करते हैं या बसूरत दिगर तवील मुद्दत तक मुतहर्रक नहीं होते हैं। बेड के सोर्स का अक्सर हड्डियों की नशो नुमा जगहों पर पाए जाते हैं, जैसे हेल्स, टखनों, कोलों, दुम की हड्डी और कोहनियों, जहां जिल्द और बुनियादी टिश्यूज हड्डियों और सख्त सतह के दरमियान सुगड़ जाते हैं। वजूहात। बेड के सोर्स की सबसे आम वजह जिस्म के बाज़ का हिस्सों पर मुसलसल दबाव है। जब कोई शख्स एक तवील मुद्दत तक किसी पोजीशन में रहता है तो जिल्द और उनके अंदर मौजूद बाफ्तों पर दबाव उन हिस्सों में खून के बहाव को कम कर सकता है। खून के मुनासिब बहाव के बगैर मुतासरा टिश्यूज़ को काफ़ी ऑक्सीजन और गज़ाई अज्जा नहीं मिल पाते, जिससे खलिए को नुकसान पहुंचता है। बाफ्तों की मौत होती है। रगड़ उस वक़्त होती है जब जिल्द किसी सतह से रगड़ती है, जैसे कि बेड शीट्स या कपड़े, जिससे रगड़ और जलन होती है। दबाव के साथ मिलकर रगड़ बेड सोर्स के खतरे को बढ़ा सकता है, ख़ास तौर पर मुतहर्रक अफराद में। किंच उस वक़्त होती है जब जिल्द को एक सिमत में खींचा जाता है, जबकि बुनियादी टिश्यूज़ मुख्तलिफ सिमत में हरकत करते हैं। ये खून की नालियों और बाफ्तों को नुकसान पहुंचा सकते हैं, जिससे जिल्द को चोट लगने का ज़्यादा खतरा होता है। जब कोई शख्स नीचे खिसक जाता है या उसे उठाने की मुनासिब तकनीक के बगैर बिस्तर या कुर्सी पर जगह दी जाती है, वो अफराद के जो आज़ादाना तौर पर पोजीशन तब्दील करने से कासर हैं या जिनकी नकलो हरकत महदूद है, उनमें बेड सोर्स होने का ख़तरा ज़्यादा होता है। आमतौर पर मुतासरा अफराद में वो लोग शामिल हैं जो बिस्तर पर पड़े हैं, व्हील चेयर पर पाबंद हैं। ऐसी हालतें हैं जो नकलो हरकत को महदूद करती हैं। नमी की तवील नुमाइश या जैसे पसीना, पेशाब या पखाना जिल्द को कमज़ोर कर सकता है और उसे नुकसान और इन्फेक्शन का ज़्यादा एहसास बना सकता है। नमी रगड़ को भी बढ़ा सकती है, जो बेड के सोर्स की नशो नुमा में मज़ीद हिस्सा डालती है। ज़रूरी ग़िज़ाई अज्जा की नाकाफ़ी मकदार, ख़ास तौर पर प्रोटीन, विटामिन्स और मदनियात, जिल्द की सेहत को कमज़ोर कर सकते हैं और जिस्म के कुदरती शफा के अमल को सुस्त कर सकते हैं। सेहतमंद जिल्द नुकसान के ख़िलाफ़ ज़्यादा मुज़ाहम है और बेड सोर्स को रोकने और ठीक करने के लिए अच्छी ग़िज़ाइयत ज़रूरी है। बूढ़े, बालग अफराद और बाज़ तबी हालत में मुब्तला अफराद जैसे ज़ैबतीस, अरूकी बीमारी, खून की गर्दिश में कमी और जिल्द की खराबी की वजह से बेड सोर्स होने का ज़्यादा ख़तरा होता है। बेड सोर्स की अलामात, जिन्हें प्रेशर अल्सर या डेकोबेट्स अल्सर भी कहा जाता है, ज़ख़म की शिद्दत और मरहले के लिहाज से मुख्तलिफ हो सकते हैं। बेड सोर्स की 4 मराहल हैं और हर मराहल पर अलामात मुख्तलिफ हो सकती है। दर्जा 1, मुतासरा जगह सुरख जंग बेरंग दिखाई दे सकती है। छूने पर जिल्द गर्म या नरम महसूस हो सकती है। ज़ख़म नहीं होते, लेकिन ये दर्दनाक ख़ारिश या इर्द गिर्द की जिल्द से ज़्यादा एहसास हो सकती है। स्याह रंग की जिल्द वाले अफराद में ये हिस्सा सुर्ख की बजाय नीले या जामनी रंग का हो सकता है। मरहला 2, जिल्द एक खुले ज़ख़म की शक्ल इख्तियार कर लेती है, जैसे छाला या रगड़ना। ज़ख़म सुर्ख, गुलाबी या स्याल से भरे हिस्सों के साथ फटे हुए छाले की तरह नज़र आ सकता है।
زخم سے کچھ پیپ کا بہنا ہو سکتا ہے۔ مرحلہ 3، زخم گہرا ہوتا ہے اور جلد کے نیچے ٹشوز تک پھیل جاتا ہے۔ زخم ایک گڑھے کی طرح نظر آ سکتا ہے جس میں کہ جلد کا نقصان اور ٹشوز میں ایک واضح فرق ہوتا ہے۔ زخم کے نچلے حصے میں زرد مردہ ٹشوز یا سخت ٹشوز ہو سکتا ہے۔ مرحلہ 4، زخم بہت گہرا ہو جاتا ہے اور پٹھوں، ہڈیوں یا جوڑ تک پھیل جاتا ہے۔ زخم میں ایک بڑا گہرا گڑھا ہو سکتا ہے جس میں بافتوں کا اہم نقصان ہوتا ہے۔ زخم میں بے نقاب ہڈی یا عضلات دکھائی دے سکتے ہیں۔ زخم کے نچلے حصے میں پیپ ہو سکتا ہے۔ بیڈ سورس کی دیگر عام علامات میں شامل ہو سکتے ہیں: جلد کی ساخت میں تبدیلی جیسے کہ متاثرہ جگہ میں سختی یا نرمی، زخم کے ارد گرد سوجن اور نرمی، حصے میں درد یا تکلیف، آس پاس کے حصوں کے مقابلے جلد کی غیر معمولی گرمی یا ٹھنڈک، زخم سے بدبو، خاص طور پر زیادہ جدید مراحل میں جب انفیکشن ہو۔ علاج: بیڈ سورس کا علاج زخم کے مرحلے اور شدت پر منحصر ہے۔ کامیاب شفا یابی اور مزید پیچیدگیوں کو روکنے کے لیے جلد تشخیص اور علاج ضروری ہے۔ علاج میں عام طور پر درج ذیل اقدامات شامل ہیں: دباؤ کو دور کرنا: بیڈ سورس کے علاج میں پہلا قدم متاثرہ جگہ پر دباؤ کو کم کرنا ہے۔ اس میں فرد کی پوزیشن کو باقاعدگی سے تبدیل کرنا، دباؤ سے نجات دلانے والے گدوں یا کشن جیسے خصوصی معاون سطحوں کا استعمال اور بستر یا ویل چیئر پر مناسب پوزیشننگ کو یقینی بنانا شامل ہو سکتا ہے۔ زخم کی دیکھ بھال: زخم کو صاف رکھنا انفیکشن کو روکنے اور شفا یابی کو فروغ دینے کے لیے بہت ضروری ہے۔ زخم کو ہلکے صابن اور پانی یا نمکین محلول سے آہستہ سے صاف کیا جانا چاہیے۔ سخت کیمیکلز یا جراثیم کش ادویات کے استعمال سے گریز کریں جب تک کہ صحت کی دیکھ بھال کرنے والے پیشہ ور کے ذریعے تجویز نہ کی جائے۔ ڈیبرائٹمنٹ: زیادہ جدید مراحل میں زخمیوں کے لیے مزید یا نیکروٹ ٹشوز کو شفا یابی کی سہولت کے لیے ہٹانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اس عمل کو ڈیبرائٹمنٹ کہا جاتا ہے اور اسے مختلف طریقوں سے کیا جا سکتا ہے، جیسے سرجیکل ڈیبرائٹمنٹ، انزیمیٹک ڈیبرائٹمنٹ یا آٹولیٹک ڈیبرائٹمنٹ۔ ڈریسنگ زخم کی خصوصیات اور اسٹیج پر منحصر ہے۔ صحت کی دیکھ بھال فراہم کرنے والے مختلف قسم کے ڈریسنگز جیسے ہائیڈروکولائڈز ڈریسنگ، فوم ڈریسنگ، الٹرنیٹ ڈریسنگ یا گوز، زخم کی حفاظت اور نم بننے والے ماحول کو فروغ دینے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ انفیکشن کنٹرول: اگر انفیکشن کا ثبوت ہے یا انفیکشن کا خطرہ بڑھ گیا ہے تو بیکٹیریل انفیکشن کے علاج اور روکنے کے لیے اینٹی بائیوٹکس تجویز کی جا سکتی ہے۔ غذائیت: مناسب غذائیت جسم کے شفا یابی کے عمل کے لیے بہت ضروری ہے۔ پروٹین، وٹامنز اور معدنیات سے بھرپور متوازن غذا جلد کی صحت کو فروغ دے سکتی ہے اور بافتوں کی مرمت میں مدد دیتی ہے۔ درد کا انتظام: فرد کے درد کی سطح پر منحصر ہے۔ درد کے انتظام کی حکمت عملیوں کو لاگو کیا جا سکتا ہے، جیسے درد سے نجات دینے والی دوائیوں کا استعمال یا ٹاپیکل انالجیسک۔ اعلیٰ درجے کے علاج ایسے سنگین معاملات کے لیے جو معیاری علاج کا جواب نہیں دیتے۔ جدید علاج کے جیسے منفی یا دباؤ کے زخم کی تھراپی، نمو کے عوامل یا ہائپر بارک آکسیجن تھراپی پر غور کیا جا سکتا ہے۔ احتیاطی تدابیر: علاج کے ساتھ ساتھ بیڈ سورس کی تکرار کو روکنا بھی بہت ضروری ہے۔ اس میں فرد کی جلد کی مسلسل نگرانی، دباؤ سے نجات کی حکمت عملیوں کو نافذ کرنا اور کسی بھی بنیادی طبی حالات سے نپٹنا جو
बेड सोर्स की नश्मो नमा व मावन हैं। इस वीडियो का मकसद सिर्फ आपकी सेहत से मुतल्लिका मालूमात फराहम करना है। हमने ये मालूमात यकीनी बनाने की पूरी कोशिश की है कि मालूमात दुरुस्त, ताज़ा तरीन और समझने में आसान हो। याद रखें, अद्वियात को इस्तेमाल करने से पहले अपने मालिक से ज़रूर मशवरा कर लें। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। शुक्रिया।